हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने इम्पराटिव वर्ड्स लेकर आई हूँ कि वो कौन से होते हैं। ठीक है, सबसे पहले नंबर 1 वो होते हैं जिसमें रिक्वेस्ट की जाती है कि मेहरबानी करके मुझे ये दे दो, मेहरबानी करके ये काम कर दो, मेहरबानी करके मुझे ग्लास पकड़ा दो। ठीक है। नंबर 2 कि जिसमें ऑर्डर या कमांड हो। ठीक है, ऑर्डर यानी कि किसी को ऑर्डर दिया जा रहा हो कि तुम अपना होमवर्क करो। ठीक है, तुम मुझे खाना बना कर दो, इस तरह मतलब ऑर्डर किसी बात में दिया जा रहा हो। ठीक है। नंबर 3 कमांड, जैसे कि तुम अभी ड्राइव करो। ठीक है, कमांड किसी चीज़ की हाथ में हो। ठीक है। नंबर 4 कि एडवाइस, किसी को एडवाइस दी जाए, जैसे डॉक्टर्स पेशेंट्स को एडवाइस देते हैं कि कहते हैं आप ये दवाई दिन में 3 टाइम लें, आपको रेस्ट कर लेना चाहिए। कोई मेहमान आए तो थके हुए हो तो हम कहते हैं आपको रेस्ट कर लेना चाहिए, आपको खाना खा लेना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह ये जो 4 चीज़ें हैं ना, वो वर्ड्स जहाँ जो इस्तेमाल होते हैं वो इसमें इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, इम्पेरेटिव सेंटेंस बनाए जाएंगे इनको। ठीक है, यहाँ पर तो एक बात क्लियर हो गई। दूसरी बात ये कि ये 3 ही जगह पर इस्तेमाल होते हैं। एक कि जब सीधा सामने वाले किसी बंदे को ये बातें बोली जा रही हो। ठीक है, सामने जो बंदा हो उसको। दू में इस्तेमाल होंगे। ठीक है, दू के लिए तुम, या के लिए तुम सब यानी कि 2 या 2 से ज़ायद बंदे, और जी आप ज़्यादा बंदों के लिए। ठीक है, अब जब दू के लिए इस्तेमाल होंगे तो दू का सेंटेंस बनाते हुए दू खोम्स्ट, दू मार्क्स्ट, तो दू को भी हटा दिया जाएगा और खोम्स्ट में से एस टी को भी हटा दिया जाएगा। ठीक है, अब दू मार्क्स्ट इस्तेमाल होता है तो यानी कि तुम करो, तो दू को भी हटा दिया जाएगा और एस टी को भी हटा दिया जाएगा, यानी कि मार्क बन जाएगा। 2 एग्जांपल्स तो मैंने इसकी दी। अब आपको 2 एग्जांपल्स या की दूंगी और 2 एग्जांपल्स जी की दूंगी। जैसे कि या की बात करते हैं, जैसे लर्नन वर्ब है और फागन वर्ब है, लेकिन जब इशफाक़ी दू फास्ट होता है और जब या फार्ट होता है, या फार्ट, तो उसमें सिर्फ या को ही हटाया जाएगा और वर्ब को चेंज नहीं किया जाएगा। ये जो कंजुगेट हो के या के सामने आया वो वैसा ही रहेगा। ठीक है, और अब जैसे कि लर्नन है तो इश लर्ने दू लर्नस्ट, या जी एस लर्नड, वी आर लर्नन या लर्नड। अब इस ये भी वर्ब वैसा ही रहेगा, या के सामने कंजुगेट होके जो आया है, लेकिन हमने सिर्फ या को हटा देना है। ठीक है, अब नंबर जो 3 है वो जी किस तरह होगा। अब जी की एग्जांपल पूरी दे दी जाएगी। जैसे ऊपर आप देख रहे हैं कि लिखा हुआ है गेन है, तो गेन जी पूरा हो जाएगा। ठीक है, वर्ब आ जाएगा। और इसी तरह फ्रागन है तो फ्रागन जी पूरा आ जाएगा। ठीक है, लेकिन इसमें चेंजिंग ये होगी कि जी फ्रागन होता है ना, तो आपने फ्रागन जी एंड में लेकर आना है। इसी तरह मैं अब स्टार्ट करती हूँ कि आ में जो फ्रागन है वो होगा सिंगुलर में फ्राग और प्लूरल में फ्राग्ड। ठीक है, और फ्रागन जी। आगे बे में खौफन, इसका सिंगुलर होगा खौफ और प्लूरल होगा खौफ्ट और ऑफसील होगा खौफन जी। ठीक है, और से में अगबाइटे होगा, सिंगुलर इसका, प्लूरल होगा अगबाइटेट और ऑफिशियल होगा अगबाइटन जी। और अंटवर्टन है डे में, इसका सिंगुलर अंटवर्टे और प्लूरल इसका अंटवर्टेट और ऑफिशियल होगा अंटवर्टन जी। अब आप देखिए अंटवर्टे, ठीक है, एस टी हटा दिया, अंटवर्टेस्ट होता है ना जो दू के साथ लगता है, दू भी हटा दिया, एस टी भी हटा दिया, तो अंटवर्टे हो गया। इन्फॉर्मियर्ड जो प्लूरल है उसमें अंटवर्टेट होता है ना, या अंटवर्टेट, तो उसमें सिर्फ या को हटाया। आगे अंटवर्टन जी जो हमने लगाया वो जी एंड में लेकर आए। ठीक है, और रेडिन होता है बात करना। अब रेडे
ہو جائے گا سنگولار میں ریڈے ہو جائے گا، کیونکہ دو ریڈیسٹ ہوتا ہے نا، تو ایس ٹی ہٹا دیا اور دو ہٹا دیا تو ریڈے بچ گیا. ریڈے انفارمیٹ پلورال میں ریڈیٹ ہو جائے گا کیونکہ ریڈیٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور آفیشیل میں ریڈنزی. اسی طرح یہ جو سنگولار ہے لوفن کا، دیکھیں اب لاؤفسٹ ہوتا ہے نا، اش لاؤف دو لاؤفسٹ، تو ایس ٹی آتا ہے، ای این تو نہیں ہوتا نا، تو اس لیے سنگولار میں دو لاؤف اس طرح کریں گے ہم، یعنی کہ لاؤف لگائیں گے، دو کو ہٹا دیں گے، صرف لاؤف ہو جائے گا. اور پلورال میں لاؤفٹ، یا لاؤفٹ ہوتا ہے نا، اور آفیشیل میں لاؤفنزی. اب اشفاق دو فاکسٹ ہوتا ہے نا، آر کے بعد ایس ٹی ہوتا ہے، تو ادھر فاغ آئے گا، صرف ای این نہیں آئے گا. فاغ سنگولار میں، پلورال میں فاغٹ، اور آفیشیل میں فاغنزی. اسی طرح شلافٹ شلافنزی، ٹھیک ہے. اب اسی طرح آپ دیکھیں گیبن ہے نا، اس کا اشکیبے دو گپسٹ ہوتا ہے نا، تو ایس ٹی ہٹا دیں گے، گب ہو جائے گا، جی آئی بی، ٹھیک ہے. اور پلورال میں گیپٹ ہوگا. آپ کو پتہ ہے کہ پلورال یہ جو ہوتے ہیں ویا، ایا، زی، اس میں پوری فارم آتی ہے، اس کو شارٹ کر دیا جاتا ہے بے شک، لیکن جیسے کہ گیپٹ، ٹھیک ہے، گیپٹ جی ای بیٹے، ٹھیک ہے. آگے گیبنزی ہو جائے گا، ٹھیک ہے. شپریشن ہے آگے کہ اس کا شپریش ہو جائے گا، شپریش اور شپریشٹ اور شپریشنزی، ٹھیک ہے. شپریشٹ اس لیے ہوگا کیونکہ شپریش دو شپریشٹ ہوتا ہے نا، تو ایس ٹی ہٹا دیا، شپریسٹ اس طرح ہوتا ہے، ایس ٹی کو ہٹا دیا تو شپریش رہ گیا، ٹھیک ہے. اور شپریشٹ یا شپریشٹ ہی ہوتا ہے، اور یہ ہٹا دیں گے صرف، اور شپریشنزی، ٹھیک ہے. اب اش ایس سے، ٹھیک ہے، اش ایس سے ہوتا ہے، دو ایسٹ ہوتا ہے نا، تو دو ایس، ٹھیک ہے، ایس کر دیں گے، ایس ٹی ہٹا دیں گے، یعنی کہ ایس ٹی کو ہی نہیں بلکہ صرف ٹی کو ہٹا دیں گے، ٹھیک ہے. دو ایس ہو جائے گا. اور ایسٹ، آگے ایسٹ ہو جائے گا، یا ایسٹ ہوتا ہے نا، آگے ایس این زی، ٹھیک ہے. آگے سنگولار میں اشنے میں دو نیمسٹ ہوتا ہے نا، تو نم ہو جائے گا، ایس ٹی ہٹ جائے گا. اور نمٹ آگے، یا نمٹ، اور آفیشیل میں نیمنز. اب یہ زائن کی اس میں ہے کنجوگیشن جس طرح ہوتی ہے نا، تو ہم نے اس کو یہ اسپیشل ہے، ٹھیک ہے. زائن کو زائی کر دیں گے، دو زائی، تو صرف زائی ہو جائے گا. اور پلورال میں زائڈ ہو جائے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا ایا کو اگر کنجوگیٹ کیا جائے تو زائڈ بن جاتا ہے ایا کے آگے جب زائڈ لگاتے ہیں. اور آگے زائن ایس اے این، زائن زی، ٹھیک ہے، زائن زی. یہاں پر ہمارا یہ والا چیپٹر ہوا ختم. نیکسٹ چیپٹر میں ہم اس کی آگے اوپن کریں گے، ٹھیک ہے ویورز. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سے پوچھیں. میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میری ہر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویورز اپنا خیال رکھیں. وش بیٹر آف ویڈرز اینڈ چیئرز.